देखिए जो स्पेन है, स्पेन इस वक़्त बड़ी तादाद में यूक्रेनियन फ़ौजियों को ट्रेनिंग दे रहा है। जो स्पेन के देखें जो स्पेन की वज़ीर दफ़ा थी जब रूस ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया था, जब मतलब कि रूस और यूक्रेन की जंग शुरू हुई थी, उस वक़्त जो स्पेन की वज़ीर दफ़ा थी, उन्होंने अपने मुल्क का जो उनका कैपिटल है, यानी कि जो स्पेन का दारुल हुकूमत है, उसके अंदर उनके वज़ीर दफ़ा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए उसने बोला कि जी हमारे पास इतनी सलाहियत है कि हम लोग ना सालाना 44 से 45 हज़ार यूक्रेनियन फ़ौजियों को ट्रेनिंग दे सकते हैं। उन्होंने बोला कि जी हम इतनी सलाहियत रखते हैं कि हम जो जंगज़दा ये इलाका है ना यूक्रेन, यानी कि रूस के हमले के बाद स्पेन के वज़ीर दफ़ा ने ये बयान दिया था। उन्होंने कहा जी हमारी इतनी हैसियत है, यानी कि हमारी इतनी कैपेसिटी है कि हम लोग ना सालाना ना यूक्रेन के 44 से 45 हज़ार फ़ौजियों को ट्रेन कर सकते हैं, उनको इस काबिल बना सकते हैं कि वो रूस के ख़िलाफ़ हमले की मज़म्मत कर सकें, यानी कि रूस के ख़िलाफ़ हमले के आगे डट सकें, रूस का मुकाबला कर सकें, रूस के हमले का मुँह तोड़ जवाब दे सकें रूसी फ़ौज को। ये यूक्रेन जो स्पेनिश है, स्पेन के वज़ीर दफ़ा ने बोला था। उसके बाद उन्होंने जो यूक्रेन है, यूक्रेनियन फ़ौजियों की मुख्तलिफ़ तरह की ट्रेनिंग का भी आगाज़ कर दिया। जो स्पेन के वज़ीर दफ़ा थे, उसने बोला जी हम हर 2 माह के अंदर यानी कि 60 से 62 63 दिनों के अंदर अंदर, यानी कि 2 माह के अंदर अंदर हम हर हाल में यूक्रेन के 400 फ़ौजी जवानों को ट्रेन कर देंगे। हम उनको इस काबिल बना देंगे कि वो अपने मुल्क का दफ़ा कर सकें, वो रूसी फ़ौज को मुँह तोड़ जवाब दे सकें, कि वो रूसी फ़ौज के इस हमले में मुकाबला कर सकें, उसे नाको चने चबा सकें। जी ये स्पेन के वज़ीर दफ़ा ने बोला, उन्होंने कहा जी हम 60 दिनों के अंदर, यानी कि 2 माह के अंदर अंदर हम कम से कम इतनी कैपेसिटी रखते हैं, हम इतनी सलाहियत रखते हैं कि हम 400 से 450 के दरमियान हम ना यूक्रेनियन फ़ौजियों को ट्रेनिंग फ़राहम कर सकते हैं। ये कर सकते। उसके बाद जो स्पेन आया था उसने जी यूक्रेनियन फ़ौज की ट्रेनिंग का आगाज़ कर दिया। अब वो मुख्तलिफ़ तरह की ट्रेनिंग दे रहा था, कोई एक तरह की ट्रेनिंग नहीं दे रहा था यूक्रेन के फ़ौजियों को, मुख्तलिफ़ तरह की, जिसमें बख्तर्स बनाने की ट्रेनिंग है, बख्तर्स को तबाह करने की ट्रेनिंग है, मिज़ाइल उड़ाने की ट्रेनिंग, मिज़ाइलों को फ़ायर करने की, दुश्मन के अहदाफ़ को टारगेट्स करने की ट्रेनिंग है, मिज़ाइलों को फ़ायर करने की ट्रेनिंग, मिज़ाइल सिस्टम्स जो होते हैं, यानी कि जो एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम्स होते हैं, एयर डिफेंस सिस्टम्स होते हैं, उनको चलाने की ट्रेनिंग, उन्हें नस्ब करने की ट्रेनिंग। उसके बाद मोर्चे बनाने की ट्रेनिंग्स दे रहा था। फिर उसके बाद जो बंकर्स होते हैं, बंकर्स के दो दरमियान नज़दीक जो दायरे में जो ट्रेनिंग दी जाती वो उसको ट्रेनिंग दे रहा था। टैंकों को चलाने की ट्रेनिंग दे रहा था, ख़ास करके लेपर्ड टैंकों को। ये जो लेपर्ड टैंक है, तो ये जर्मनी से मिलने थे यूक्रेन को, तो उसकी जो ट्रेनिंग है जो स्पेन की फ़ौज के पास है थी, क्योंकि स्पेन की जो फ़ौज है थी वो भी बड़ी तादाद में जर्मनी से लेपर्ड टैंक खरीद चुकी है। वो लेपर्ड टैंक अपने मुल्क की दफ़ा के लिए इस्तेमाल भी करती है स्पेनिश फ़ौज। तो स्पेनिश फ़ौज के पास क्योंकि लेपर्ड टैंक की ट्रेनिंग है थी, तो उन्होंने इसी ट्रेनिंग से आगे यूक्रेनियन फ़ौज को भी फ़राहम की। यूक्रेनियन फ़ौजों को भी उन्होंने वो ये लेपर्ड टैंक की ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी स्पेन की फ़ौज ने। अब जो जर्मनी है, जर्मनी ने वैसे भी यूक्रेन को अपने लेपर्ड टैंक फ़राहम करने का ऐलान कर चुका। वो कुछ ही दिनों में वो अपने लेपर्ड टैंक जर्मनी जो है वो यूक्रेन को फ़राहम कर देगा। ट्रेनिंग उससे पहले स्पेनिश फ़ौज दे रही है, मज़ीद फ़ौजियों को वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। अब उन्होंने इस चीज़ के ऊपर एयर डिफेंस सिस्टम चलाने की भी उन्होंने यूक्रेनियन फ़ौज को ट्रेनिंग दी है, क्योंकि जो मुख्तलिफ ममालिक है, जैसे स्लोवाकिया हो गया, स्लोवाकिया ने अपने मिग-29 तैयारे भी यूक्रेन को मतलब अतिया किए हैं, डोनेट कर दिए हैं, तो उसकी भी जो उन्होंने स्लोवाकिया ने भी बोला, पोलैंड ने भी अपने मिग-29 तैयारे दिए। तो उन दोनों ममालिकों ने, पोलैंड और स्लोवाकिया ने ऐलान किया जी कि वो जो यूक्रेन है वो उसको एयर डिफेंस सिस्टम भी अपने फ़राहम करेगा। क्योंकि जो यूक्रेन के सदर हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, वो मुसलसल जो अपने इत्तेहादी ममालिक, जो उसके दोस्त ममालिक है, ख़ास करके नेटो ममालिकों से वो ये मुतालबा कर रहा है कि जो हमें एयर डिफेंस सिस्टम फ़राहम करें ताकि हम रूसी मिज़ाइलों का मुकाबला कर सकें। अब कई ममालिकों ने इस चीज़ के ऊपर रज़ामंदी ज़ाहिर की, एयर डिफेंस सिस्टम्स देने, कईयों ने दिए भी हैं। इटली वगैरह, बरतानिया वगैरह, ये सारे ममालिक यूक्रेन का भी ये, बरतानिया से भी खबर है कि बरतानिया अपना जो कैम उसका एक एयर डिफेंस सिस्टम वो भी वो अपना यूक्रेन को फ़राहम करने जा रहा है। उसी हिसाब से जो स्पेन है वो मुख्तलिफ तरह की ना इस वक्त यूक्रेनियन फ़ौजों को ट्रेनिंग दे रहा है। स्नाइपर चलाने की उसने यूक्रेनियन फ़ौज को ट्रेनिंग दी है, टैंक चलाने की उसने ट्रेनिंग दी। स्पेशली जो बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं, तो उसने बख्तरबंद गाड़ियाँ चलाने की यूक्रेनियन फ़ौज को ट्रेनिंग दी है, क्योंकि स्पेन ने खुद रूस के यूक्रेन के ऊपर हमले के बाद से लेके यूक्रेन के लिए एक बड़ी तादाद में इमदाद का ऐलान किया था। जो स्पेनिश है, तो स्पेन की जो वज़ीर दफ़ा है थी, उन्होंने खुद यूक्रेन के लिए बख्तरबंद गाड़ियों का, स्नाइपर राइफ़ल्स का, मुख्तलिफ़ तरह के दफ़ाई निज़ामों का ऐलान किया था यूक्रेनियन फ़ौज के लिए। उन्होंने फ़राहम भी किया और मज़ीद वो फ़राहम कर रहे, जबकि उन्होंने बड़ी तादाद में यूक्रेनियन फ़ौज को फ्यूल फ़राहम किया था, डीज़ल फ़राहम किया था उन्होंने, ताकि वो रूसी फ़ौज का मुकाबला कर सकें। उसके अलावा जो खबर है, इस वक्त एक ये भी खबर निकल के सामने आ रही कि बड़ी तादाद में, यानी कि दर्जनों जो यूक्रेनियन फ़ौजी हैं, वो स्पेन के अंदर से अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल कर
کر کے اپنے ملک یوکرین میں واپس جا رہے ہیں اور وہاں پر جا کے وہ روسی فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں، یعنی کہ اپنے ملک کا دفاع کر رہے ہیں روسی فوج کے خلاف. یعنی کہ اسپین کے اندر سے وہ ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں روسی فوج کے ساتھ لڑنے کی، روسی فوج کو مارنے کی، ختم کرنے کی. پھر یہاں سے ٹریننگ حاصل کر کے اس وقت درجنوں سے زیادہ، کئی درجنوں جو یوکرینین فوجی ہے تو وہ اسپین کے اندر سے ٹریننگ حاصل کر کے اپنے ملک یوکرین میں واپس جا کے یوکرینین فوج کے ساتھ لڑ رہے ہیں. جبکہ اسپین کا کہنا جی وہ مزید یہ جو ٹریننگ ہے نا، یہ ٹریننگ کے جو مراحل ہے وہ جاری رکھے. وہ مختلف مراحل میں وہ روسی فوج کو ٹریننگ دے رہا ہے، جس میں پہلے مراحل میں وہ زمینی ٹریننگ دے رہا ہے کہ زمین پر جو روسی فوج ان کا مقابلہ کیسے کریں. دوسرے مراحل میں وہ فضائی ٹریننگ دے رہا ہے کہ جی جو روس میزائل حملے کر رہا ہے، کیونکہ دیکھیں جب سے روس نے یوکرین کے اوپر حملہ کیا تو وہ مسلسل فضائی حملے کر رہا ہے روس کے اوپر. یوکرین کے اوپر اپنی نیوی سے وہ اٹیک کروا رہا ہے، یوکرین کے اوپر اپنی فضائیہ سے وہ اٹیک کروا رہا ہے یوکرین کے اوپر. تو اس لیے جو یوکرین ہے اس کے پاس جو دفاعی نظام ہے ان کو چلانے کی ٹریننگ اس وقت جو اسپین ہے وہ یوکرینین فوج کو دے رہا ہے. اس کے بعد جو دے رہا ہے اس کے بعد کیونکہ دوسرے ممالکوں نے بڑی تعداد میں یوکرینین فوج کو ارٹلری فراہم کی تھی، ہوریزرز وغیرہ یہ ساری چیزیں انہوں نے فراہم کی تھی، اس کی ٹریننگ بھی اسپین نے بڑی تعداد میں یوکرینین فوجیوں کو دے کے اس کے ملک میں روانہ کر دیا، جہاں پر وہ جا کے سارے دفاعی جنگی ساز و سامانوں کو چلا رہے استعمال کر رہے. جبکہ اسپین بڑی تعداد میں ان کو مزید ٹریننگ دے بھی رہا ہے. جبکہ اسپین کا کہنا ہے کہ انہوں نے اسپیشلی یوکرینین فوجیوں کو جو طبی امداد کی ٹریننگ ہوتی ہے نا، دیکھیں گے جب ایک جنگ لگتی ہے تو جنگ کے اندر مختلف سولجرز ہوتے ہیں، جو مختلف فوجی ہوتے ہیں وہ مارے بھی جاتے ہیں، ان میں زخمی بھی ہو جاتے ہیں. مگر جو زخمی سولجرز ہوتے ہیں، جو زخمی فوجی ہوتی ہیں، ان کا جو پہلا کام ہوتا ہے جو دوسرے ان کے ساتھی فوجی وہ یہ ہوتے ہیں کہ ان کو طبی امداد دی جائے، انہیں فوراً بچایا جائے تاکہ وہ انہیں بچا کے دوبارہ اس قابل کیا جا سکے کہ وہ دشمن کی فوج کا مقابلہ کر سکے، انہیں اس قابل بنایا جاتا ہے. اب جو اسپینش فوج ہے تو انہوں نے یوکرینین فوج کو اسپیشلی اس چیز کی ٹریننگ دی ہے کہ جو جنگ کے دوران جو ان کے دشمن گھائل ہو رہے ہیں، زخمی ہو رہے ہیں، ان کو طبی امداد دی جائے فوراً. مطلب کہ جہاں پر وہ گھائل ہوئے ہیں وہیں پر انہیں فوراً امداد دی جائے. انہیں مطلب کہ جتنے بھی جو امدادی ساز و سامان ہوتا ہے، امدادی طبی چیزیں ہوتی ہیں وہیں پر انہیں فراہم کی جا رہی ہے. اس چیز کی بھی ٹریننگ انہیں دے رہے ہیں. اسپیشلی ان کو جو بنکرز ہوتے ہیں دشمن کو ان کو تباہ کرنے کی ٹریننگ دی جا رہی ہے. اس کے بعد جو اینٹی ایئر شپ میزائل سسٹم ہوتا ہے، اینٹی شپ میزائل سسٹم ہوتا ہے، یعنی کہ ایک دشمن کا اگر جو دیکھیں روس نے اپنی ایئر فورس کا بڑی تعداد میں استعمال کیا ہے یوکرین کے اندر. اب دیکھیں روس کے بڑی تعداد میں یوکرین جنگ سے لے کے اب تک بڑی تعداد میں روس کے ہیلی کاپٹر مارے جا چکے ہیں، خاص کر کے KA-52 جو کہ اس کا روس کا اب تک کا ایڈوانس ہیلی کاپٹر، ایک اٹیک ہیلی کاپٹر بڑی تعداد میں یوکرینین فوج نے روسی ایئر فورس کے مارے. اب وہ جو مار رہے تھے جی یہ جو امریکہ کا اینٹی شپ میزائل سسٹم ہے جو کہ زمین سے فضا میں آنے والے ڈرونز کو، ہیلی کاپٹرز کو تباہ کرتا ہے تھا، سٹنگر جسے بولتے ہیں، اس کی جو ٹریننگ ہے تھی وہ بھی اسپین نے یوکرین کو فراہم کی تھی، کیونکہ اسپین اس چیز کو استعمال کرتا تھا سٹنگر. تو اسپین نے یہ اسی ٹریننگ کو یوکرین کو فراہم کیا. یوکرین نے بڑی تعداد میں روسی کو اس کا نقصان پہنچا، اس کے لڑاکا طیارے مارے، SU-30 بھی اس کا مارا، SU-27 بھی اس کا مارا، پھر اس کے KA-52 ہیلی کاپٹر بھی مارے. بڑی تعداد میں اس نے روسی فوج کے ہیلی کاپٹر مارے. اسپین نے اس چیز کی ساری اس کو ٹریننگ دی. اب اسپین اس کو بختر بند گاڑیاں چلانے کی ٹریننگ دے رہا ہے، اسے زیر زمین جو روسی فوج اس کا مقابلہ کرنے کی ٹریننگ دے رہا ہے. یہ جو ٹریننگ ہے جس وقت روسی فوج کے ہو رہی ہے وہ 4 ہفتوں کے اوپر مشتمل ہے، یعنی کہ ٹوٹلی 4 ہفتوں کے اوپر مشتمل وہ ٹریننگ دے رہا ہے اسپین یوکرینین فوج کو، جس کے بعد یوکرینین فوج 4 ہفتوں کے اوپر جو ٹریننگ ہے تو اس کو مکمل کر کے اپنے ملک یوکرین میں واپس جا رہے ہیں، جس کو مختلف مراحل میں دی جا رہی ہے. یعنی کہ پہلے مراحل میں زمینی، دوسرے مراحل میں ایئر فورس، تیسرے مراحل میں نیوی کے روسی نیوی کے ساتھ نپٹنے کے لیے، چوتھے مراحل میں جو طبی امداد ہوتی ہے اس کے ساتھ نپٹنے کے لیے، جو خوراک ہوتی ہے خوراک کی ترسیل کے لیے، یعنی کہ آپ کی جنگ لگی ہے آپ کے ملک کے اندر، آپ نے اپنے لوگوں کو اگر خوراک پہنچانی تو آپ نے کیسے پہنچانی، اپنے جو دشمن اپنے جو مطلب کہ فوجی ہیں جو زخمی ہو چکے ہیں یا جو لڑ رہے ہیں ان تک آپ نے خوراک کیسے پہنچانی ہے، آپ نے اپنے مورچوں کے اگلے مورچوں کی حفاظت کیسے کرنی ہے، آپ نے یہ ساری چیزیں دے رہا ہے. کیونکہ روس دے رہا ہے کیونکہ جس وقت جو یوکرین دوسرے ممالکوں سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ وہ ہمیں جو ارٹلری شیلز وغیرہ یہ بھی سارے دوسرے ممالکوں نے دیے، اسی چیز کو بھی اسپین ہے اس کو ٹرین کر رہا ہر چیز کو اڑانے کی. جبکہ یوکرین کا کہنا ہے کہ جی وہ مسلسل اپنے فوجی اسپین میں بھیجتا رہے گا جنگی ٹریننگ کے لیے. جبکہ اسپین میں اس چیز کا بھی ارادہ ظاہر کر دیا باقاعدہ کہ جی وہ یوکرین کو 45,000 سولجرز کو ٹریننگ دے سکتا ہے، ٹھیک ہے، سالوں میں. تو مزید یعنی کہ وہ 2 ماہ کے اندر 24 سے 2500 400 500 سمجھ لے کہ وہ اس کے سولجرز کو، اس کے فوجیوں کو ٹرین کر کے اس کے ملک میں واپس بھیج رہا ہے. اور اس چیز کا یوکرین کا بہت ہی زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، یوکرین اس چیز کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے، اور وہ مسلسل اپنے جو فوجی جوان ہیں ان کو وہاں سے ٹرین کر کے یہاں پر لا کے روسی فوج کے خلاف لڑوا رہا ہے، اپنے ملک کا دفاع کروا رہا ہے، اور بڑی تعداد میں یوکرین اس کو نقصان بھی پہنچا رہا ہے. جبکہ جو یوکرین کے وزیر دفاع تھے
उन्होंने पीछे स्पेन को वार्न भी किया था कि ये जो स्पेन है वो यूक्रेनियन फ़ौज को जंगी साजो-सामान की ट्रेनिंग देने से बाज रहे। वो यूक्रेनियन फ़ौज को जंग लड़ने के जितने भी वो उसे दाँव-पेच सिखा रहा है वो सारे सिखाने से बाज रहे। जबकि स्पेन इस चीज़ से बाज नहीं आ रहा। स्पेन क्योंकि एक नेटो ममालिक भी है, वो हर लिहाज से यूक्रेन के साथ खड़ा हुआ है, वो हर तरह से यूक्रेन को मदद फ़राहम कर रहा है इस चीज़ के ऊपर। जबकि दूसरे ममालिक भी कर रहे हैं, अमेरिका भी कर रहा है, जर्मनी भी कर रहा है, फ्रांस भी कर रहा है, मुख्तलिफ ममालिक कर रहे हैं और उसको जदीद से जदीद दफ़ाई साजो-सामान ये सारी चीज़ें भी फ़राहम कर रहे हैं। देखिए स्पेन बड़ी तादाद में ना यूक्रेन के फ़ौजियों को रेस्क्यू की ट्रेनिंग दे रहे हैं, यानी कि जो जंग के दौरान उनके फ़ौजी ज़ख्मी हैं उन्होंने रेस्क्यू करने की, उन्हें तिब्बी इमदाद देने की, उन्हें बर वक़्त तिब्बी इमदाद देने की ट्रेनिंग दे रहा है। देखिए आप देखें जैसे ही अभी देखें ये जर्मनी ने स्पेन के लिए लेपर्ड टैंक का ऐलान किया तो जो स्पेन है तो उसने फ़ौरन यूक्रेनियन फ़ौजियों को लेपर्ड टैंक की ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी, क्योंकि स्पेन के फ़ौजी खुद भी इसी लेपर्ड टैंक को इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जैसे स्पेन ने खुद यूक्रेनियन फ़ौजियों के लिए बख्तरबंद गाड़ियों का ऐलान किया तो स्पेन ने बख्तरबंद गाड़ियाँ फ़राहम करने से पहले ही यूक्रेनियन फ़ौज को ट्रेनिंग का भी आगाज़ कर दिया। उन्होंने बर वक़्त पहले ही उनको ट्रेनिंग देनी भी शुरू कर दी यूक्रेनियन फ़ौजियों को। जबकि आपका इस स्पेन को लेके यूक्रेनियन फ़ौज को ट्रेनिंग देने के ऊपर, सारे मामले के ऊपर क्या राय है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर कीजिए।